आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज स्टूडेंट्स हम लोग चैप्टर नंबर 7 पढ़ने जा रहे हैं, जो कि है आराम व सुकून, और जिसे तहरीर किया है सैयद इम्तियाज़ अली ताज ने। आराम व सुकून सिन्फ़ अदब के लिहाज से एक ड्रामा है, मज़ाहिया ड्रामा है, और सैयद इम्तियाज़ अली ताज की हालात ज़िंदगी के बारे में पहले पढ़ लें। सैयद इम्तियाज़ अली ताज पैदा हुए 1900 में और 1970 में इनकी वफ़ात हो गई। पैदा हुए 1900 में और 1970 में इनकी डेथ हो गई। सैयद इम्तियाज़ अली ताज लाहौर में पैदा हुए। उनके वालिद मौलवी मुमताज़ अली को शम्सुल उलमा का खिताब मिला। फ्रेंड, ये बहुत इंपॉर्टेंट MCQ है कि सैयद इम्तियाज़ अली ताज के बाप का नाम क्या है या वालिद का नाम क्या है? मौलवी मुमताज़ अली। और उन्हें कौन सा खिताब मिला? शम्सुल उलमा का खिताब मिला। इम्तियाज़ अली ताज ने सेंट्रल मॉडल स्कूल लाहौर और गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से तालीम हासिल की। अपने ज़माना तालिब इल्मी में ही मुनफरिद अंग्रेज़ी ड्रामों के तराजुम करके स्टेज पर पेश किए। फ्रेंड, ये बहुत इंपॉर्टेंट MCQ आ गया कि 1932 यानी 1932 में मशहूर ज़माना ड्रामा अनारकली लिखा। इनका मज़ाहिया स्केच यानी खाका चच्चा छक्कन के नाम से शाया हुए, जो बहुत मकबूल हुए। रसाला तहज़ीब निस्वां और फूल के मुदीर रहे, यानी एडिटर रहे। तो ये भी बहुत बिग और इम्पोर्टेंट MCQ है कि आप कौन से रसालों के मुदीर रहे? तहज़ीब निस्वां और फूल के मुदीर रहे। अप्रैल 1970 में उनको नामालूम शख्स ने कत्ल कर दिया। किसी को नहीं मालूम कि उन्हें कत्ल किसने किया। इम्तियाज़ अली ताज के ड्रामों में तमाम लसानी यानी ज़ुबान की खूबियाँ मौजूद हैं। इनकी तहरीर सादा और बेतकल्लुफ़ है। इसके अलावा स्टूडेंट्स बाकी सिर्फ रीडिंग के लिए है हमारे। इसमें कोई भी ऐसी बात नहीं है जो कि बोर्ड के पेपर में MCQ के तौर पर आ सके। तो सैयद इम्तियाज़ अली ताज कब पैदा हुए, कब वफ़ात पाई, कहाँ पैदा हुए, उनके वालिद को कौन सा खिताब मिला, उनके वालिद जो हैं उनका नाम क्या है, उनका मशहूर ज़माना ड्रामा कौन सा है, उन्होंने कौन सा मज़ाहिया स्केच जो है वो बनाया, और वो किस रिसालों के मुदीर रहे। ये वो तमाम MCQ हैं जो बोर्ड के पेपर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और उन्हें किस मुसन्निफ को किसी नामालूम शख्स ने कत्ल कर दिया, सैयद इम्तियाज़ अली ताज ने, या सैयद इम्तियाज़ अली ताज को किसी नामालूम शख्स ने किस सन में कत्ल किया? तो 1970 में। तो ये वो तमाम इम्पॉर्टेंट MCQ हैं जो कि मुसन्निफ की रास्ते ज़िंदगी में से आ सकते हैं। बाकी नीचे वाले पैराग्राफ में उनके कलाम की खूबियाँ हैं और जो कि पढ़ने से ताल्लुक़ रखती हैं। इनका हमारे MCQ से कोई भी ताल्लुक़ नहीं है। चले अब अपने सबक की तरफ आते हैं। तो नाम है, मुसन्निफ का नाम सैयद इम्तियाज़ अली ताज, सबक का नाम, सबक का उन्वान आराम व सुकून, और सिन्फ़े अदब के लिहाज से ये एक ड्रामा निगारी है, मज़ाहिया ड्रामा निगारी है। कुछ ड्रामे संजीदा होते हैं, कुछ मज़ाहिया होते हैं। और सैयद इम्तियाज़ अली ताज ने ड्रामा जो लिखा हमेशा वो मज़ाहिया अंदाज में लिखा है। स्टूडेंट्स, हमारे सबक के उन्वान का नाम है आराम व सुकून। तो सबसे पहले तो हमें समझना है कि आराम का मतलब क्या होता है और सुकून का मतलब क्या होता है, क्योंकि हमारा जो टॉपिक है वो है आराम व सुकून। स्टूडेंट्स, आराम जो बीमार होता है, जो इंसान थकान महसूस कर रहा होता है, जो तकलीफ़ में होता है, उसको आराम की ज़रूरत होती है। और सुकून उसे इर्द गिर्द का माहौल अता करता है, यानी इर्द गिर्द के माहौल से वो सुकून हासिल करता है। और आराम उसको अपनी फिज़िकल या जिस्मानी जो है वो आराम और सुकून के लिए चाहिए होता है। तो आराम का मतलब वो बीमार इंसान जो खुद से आराम करना चाहे और सुकून उसे माहौल देता है, यानी उसके इर्द गिर्द के जो रहने वाले लोग हैं, जो उसके इर्द गिर्द का माहौल है, उससे वो सुकून पाता है, तो उसको आराम मिलता है। अगर सुकून मुयस्सर नहीं है तो कभी भी कोई बीमार शख्स आराम नहीं कर सकता। सुकून होना ज़रूरी है आराम के लिए। तो बेसिकली जो हमारा ड्रामा है ये आराम और सुकून पर ही मबनी है कि एक आदमी किस तरह से बीमार है, उसको थकावट है, उसको बुखार है और उसे आराम की ज़रूरत है।
لیکن کیونکہ اس کے گھر میں اس کی بیوی جو ہے اس کو سکون سے رہنے نہیں دیتی، بہت زیادہ باتونی ہوتی ہے، اور اس نے گھر کے ماحول کو پرسکون نہیں بنایا ہوتا، اسی لیے جو میاں ہے وہ آرام نہیں کر سکتا، اور وہ آرام اور سکون حاصل کرنے کے لیے اپنے جو ہے وہ دفتر جانے کی تیاری کرتا ہے۔ چلو تو اپنی ریڈنگ کی طرف آتے ہیں۔ ریڈنگ کرنے سے ہمیں خلاصہ اخذ کرنے میں آسانی ہو جائے گی، پیراگراف اگر کوئی تشریح کے لیے آتا ہے تو اس کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ اسٹوڈنٹ، اس میں جو یہ ہمارا سبق ہے آرام و سکون، اس میں خلاصہ امپورٹنٹ ہے، اس کے سوال و جواب امپورٹنٹ ہے۔ پیراگراف کی تشریح بہت کم اس میں سے آئی ہے، 1 یا 2 بار، لیکن ہم پھر بھی ان کے پیراگراف کی پریکٹس ضرور کریں گے۔ چلے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ ڈاکٹر: جی نہیں بیگم صاحبہ، تردد یعنی فکر یا پریشانی کی کوئی بات نہیں، میں نے بہت اچھی طرح معائنہ کر لیا ہے، یعنی چیک اپ کر لیا ہے، صرف تھکان کی وجہ سے، تھکاوٹ کی وجہ سے حرارت ہو گئی ہے، یعنی بخار ہو گیا ہے۔ ان دنوں آپ کا شوہر غالباً کام بہت زیادہ کرتے ہیں۔ بیوی: ڈاکٹر صاحب ان دنوں کیا، ان کا ہمیشہ سے یہی حال ہے، صبح 10 بجے دفتر جا کر شام 7 بجے سے پہلے کبھی واپس نہیں آتے۔ اسٹوڈنٹ، یہ MCQ ہے، وہ بورڈ میں آیا ہوا ہے کہ صبح کتنے بجے جو ہے میاں دفتر جایا کرتے تھے یا واپس کتنے بجے آتے تھے، دونوں پتہ ہونا چاہیے آپ کو کہ صبح 10 بجے دفتر جا کر شام 7 بجے سے پہلے کبھی واپس نہیں آتے تھے۔ ڈاکٹر: جبھی تو میرے خیال میں انہیں دوا سے زیادہ آرام و سکون کی ضرورت ہے، کاروبار کی پریشانیاں اور الجھنیں یعنی مشکلات بھلا کر ایک بھی روز آرام و سکون سے گزرا تو طبیعت انشاءاللہ یعنی اللہ نے چاہا تو بحال ہو جائے گی، یعنی بہتر ہو جائے گی۔ بیوی: 20 مرتبہ یعنی کئی مرتبہ کہہ چکی ہوں کہ اتنا کام نہ کیا کرو، نصیب دشمنا یعنی نصیب دشمن کے خراب، صحت سے ہاتھ دو بیٹھو گے، مگر خاک اثر نہیں ہوتا، یعنی بالکل میری بات کا اثر نہیں ہوتا، ہمیشہ یہی کہہ دیتے ہیں کہ کیا کیا جائے، ان دنوں کام بے طرح زوروں پر ہے، یعنی بہت زیادہ کام سر پر آن پڑا ہے۔ ڈاکٹر: ہر روز تھوڑا تھوڑا وقت آرام و سکون کے لیے نہ نکالا جائے تو پھر بیمار پڑ کر بہت زیادہ وقت نکالنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ بیوی: یہ بات آپ نے انہیں بھی سمجھائی؟ میں نے کہا سن رہے ہو ڈاکٹر صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ میاں: ڈاکٹر: جی ہاں، میں نے سمجھا کر اچھی طرح تاکید کر دی ہے، یعنی ہدایت دے دی ہے کہ دن بھر خاموش لیٹے رہیں۔ بیوی: تو تاکید کیا میں نہیں کرتی، مگر ان پر کسی کے کہنے کا کچھ اثر بھی نہیں ہوتا۔ ڈاکٹر: جی نہیں، ابھی انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ پوری طرح سے میری ہدایت پر عمل کریں گے۔ بیوی: اور دوا کس وقت دینی ہے؟ ڈاکٹر: جی نہیں، دوا کی مطلق ضرورت نہیں، یعنی بالکل ضرورت نہیں، بس آپ صرف ان کے آرام و سکون کا خیال رکھیے، غذا جو کچھ دینی ہے میں لکھ چکا ہوں۔ بیوی: بڑی مہربانی آپ کی۔ ڈاکٹر: تو پھر اجازت؟ بیوی: فیس میں آپ کو بھجوا دوں گی۔ ڈاکٹر: اس کی کوئی بات نہیں، آ جائے گی۔ بیوی اونچی آواز سے پکار کر: ارے للو! للو نوکر کا نام ہے، یہ MCQ بورڈ کے پیپر میں آتا ہے کہ للو نوکر کا نام کیا ہے؟ للو۔ میں نے کہا ڈاکٹر صاحب کا بیگ باہر کار میں پہنچا دیجیے۔ ڈاکٹر: ایک بات عرض کر دوں، یعنی بیان کر دوں بیگم صاحب، مریض کے کمرے میں شور و گل یعنی کہ شور شرابہ نہیں ہونا چاہیے۔ عصب کی جمع ہے پٹھوں پر، یعنی اعصاب پر، پٹھوں پر، اس کا بہت مضر یعنی نقصان دہ اثر پڑتا ہے، اور خاموشی اعصاب کو ایک طرح کی تقویت بخشتی ہے، یعنی سکون بخشتی ہے۔ بیوی: مجھے کیا معلوم نہیں ڈاکٹر صاحب، آپ اطمینان رکھیے، ان کے کمرے میں پرندہ پر نہ مارے گا، یعنی کوئی بھی ان کے کمرے میں نہیں آ سکے گا، خاموشی مکمل ہوگی۔ ملازم آتا ہے۔ للو: حضور۔ ڈاکٹر: اٹھا لو یہ بیگ، اور بیگم صاحبہ سے کہتا ہے تو آداب، یعنی السلام علیکم۔ بیوی: آداب۔ ڈاکٹر اور ملازم جاتے ہیں، قریب آ کر شوہر قریب آ کر کہتی ہے میں نے کہا سو گئے کیا؟ میاں: یوں ہی چپکا پڑا ہوا تھا، یعنی خاموش پڑا ہوا تھا۔ بیوی: بس چپکے ہی پڑے رہیے، یعنی خاموش ہی پڑے رہیے، ڈاکٹر صاحب بہت سخت تاکید کر گئے ہیں کہ نہ آپ بات کریں گے اور نہ کوئی آپ کے کمرے میں بات کرے، اس سے بھی تکان ہوتی ہے، تمام وقت پورے آرام و سکون سے گزاریں، سمجھ گئے نا؟ میاں:
کراہتا ہے یعنی درد سے تکلیف سے جو ہے آواز نکالتا ہے. بیوی کیوں بدن ٹوٹ رہا ہے کیا؟ میاں ہوں. بیوی کہو تو دبا دوں؟ میاں ہوں. بیوی سونے کو جی چاہ رہا ہے تو چلی جاؤں؟ میاں اچھی بات یعنی ٹھیک ہے اگر جانا چاہتی چلی جاؤ. کراہتا ہے. بیوی اگر پیچھے کسی چیز کی ضرورت ہوئی تو؟ اچھا بلانے کی گھنٹی پاس رکھے جاتی ہوں. گھنٹی کہاں گئی؟ رات میں نے آپ یہاں میز پر رکھی تھی. اللہ جانے یہ کون اللہ مارا یعنی اللہ کی مار ہو اس پر میری چیزوں کو الٹ پلٹ کرتا ہے. کنڈی کی آواز. کون ہے یہ نامراد؟ یا نامراد یعنی بد نصیب. ارے للو دیکھو یہ کون کواڑ توڑے جا رہا ہے یعنی کون دروازہ توڑ رہا ہے. للو دور سے. سکا ماشکی پانی بھرنے والا. سکا ہے بیوی جی. بیوی سکا گھر میں بہرے بستے ہیں. یہ والا جہاں میں نے اسٹار کا نشان لگایا اسٹوڈنٹ یہ والی لائنز بورڈ کے پیپر میں آ چکی ہیں ایم سی کیو اس کے پیراگراف کی تشریح کے طور پر. تو پلیز آپ نے اس پیراگراف کی پریکٹس لازمی کرنی ہے. بیوی سکا یعنی ماشکی یا پانی بھرنے والے. گھر میں بہرے بستے ہیں جو کمبخت اس زور سے کنڈی کھٹکھٹاتا ہے اللہ ماروں کو اتنا خیال بھی نہیں آتا کہ گھر میں کوئی بیمار پڑا ہے. ڈاکٹر نے تاکید کر رکھی. بیوی اونچی آواز سے پکار کر. ارے للو. للو نوکر کا نام ہے. یہ ایم سی کیو بورڈ کے پیپر میں آتا ہے کہ للو نوکر کا نام کیا ہے. للو میں نے کہا ڈاکٹر صاحب کا بیگ باہر کار میں پہنچا دیجیے. ڈاکٹر ایک بات عرض کر دوں یعنی بیان کر دوں بیگم صاحب مریض کے کمرے میں شور و گل یعنی کہ شور شرابہ نہیں ہونا چاہیے. عصب کی جمع ہے پٹھوں پر یعنی اعصاب پر پٹھوں پر. اس کا بہت مضر یعنی نقصان دہ اثر پڑتا ہے. اور خاموشی اعصاب کو ایک طرح کی تقویت بخشتی ہے یعنی سکون بخشتی ہے. بیوی مجھے کیا معلوم نہیں ڈاکٹر صاحب آپ اطمینان رکھیے ان کے کمرے میں پرندہ پر نہ مارے گا یعنی کوئی بھی ان کے کمرے میں نہیں آ سکے گا. خاموشی مکمل ہوگی. ملازم آتا ہے. للو حضور. ڈاکٹر اٹھا لو یہ بیگ اور بیگم صاحبہ سے کہتا ہے تو آداب یعنی السلام علیکم. بیوی آداب. ڈاکٹر اور ملازم جاتے ہیں. قریب آ کر شوہر قریب آ کر کہتی ہے میں نے کہا سو گئے کیا؟ میاں ہوں. یوں ہی چپکا پڑا ہوا تھا یعنی خاموش پڑا ہوا تھا. بیوی بس چپکے ہی پڑے رہیے یعنی خاموش ہی پڑے رہیے. ڈاکٹر صاحب بہت سخت تاکید کر گئے ہیں کہ نہ آپ بات کریں گے اور نہ کوئی آپ کے کمرے میں بات کرے. اس سے بھی تکان ہوتی ہے. تمام وقت پورے آرام و سکون سے گزاریں. سمجھ گئے نا؟ میاں ہوں. کراہتا ہے یعنی درد سے تکلیف سے جو ہے آواز نکالتا ہے. بیوی کیوں بدن ٹوٹ رہا ہے کیا؟ میاں ہوں. بیوی کہو تو دبا دوں؟ میاں ہوں. بیوی سونے کو جی چاہ رہا ہے تو چلی جاؤں؟ میاں اچھی بات یعنی ٹھیک ہے اگر جانا چاہتی چلی جاؤ. کراہتا ہے. بیوی اگر پیچھے کسی چیز کی ضرورت ہوئی تو؟ اچھا بلانے کی گھنٹی پاس رکھے جاتی ہوں. گھنٹی کہاں گئی؟ رات میں نے آپ یہاں میز پر رکھی تھی. اللہ جانے یہ کون اللہ مارا یعنی اللہ کی مار ہو اس پر میری چیزوں کو الٹ پلٹ کرتا ہے. کنڈی کی آواز. کون ہے یہ نامراد؟ یا نامراد یعنی بد نصیب. ارے للو دیکھو یہ کون کواڑ توڑے جا رہا ہے یعنی کون دروازہ توڑ رہا ہے. للو دور سے. سکا ماشکی پانی بھرنے والا. سکا ہے بیوی جی. بیوی سکا گھر میں بہرے بستے ہیں. یہ والا جہاں میں نے اسٹار کا نشان لگایا اسٹوڈنٹ یہ والی لائنز بورڈ کے پیپر میں آ چکی ہیں ایم سی کیو اس کے پیراگراف کی تشریح کے طور پر. تو پلیز آپ نے اس پیراگراف کی پریکٹس لازمی کرنی ہے. بیوی سکا یعنی ماشکی یا پانی بھرنے والے. گھر میں بہرے بستے ہیں جو کمبخت اس زور سے کنڈی کھٹکھٹاتا ہے اللہ ماروں کو اتنا خیال بھی نہیں آتا کہ گھر میں کوئی بیمار پڑا ہے. ڈاکٹر نے تاکید کر رکھی ہے کہ شور و گل یعنی شور شرابہ نہ ہونے پائے اور اس سے کہو یہی وقت ہے پانی لانے کا. اچھی خاصی دوپہر ہونے کو آ گئی ہے. کل سے اتنی دیر سے آیا تو نوکری سے الگ کر دوں گی. میں نامراد کو 20 بار کہہ چکی ہوں. ڈاکٹر نے تاکید کر رکھی ہے کہ شور و گل نہ ہونے پائے اور اس سے کہو یہی وقت ہے پانی لانے کا. اچھی خاصی دوپہر ہونے کو آ گئی ہے.
कल से इतनी देर से आया तो नौकरी से अलग कर दूंगी, नौकरी से अलग कर दूंगी यानी नौकरी से निकाल दूंगी। मैं नामुराद को 20 मर्तबा कहलवा चुकी हूँ कि सुबह सवेरे हो जाया करो, यानी सुबह सवेरे पानी लेकर आ जाया करो। कान पर जूं नहीं रेंगती, यानी असर बिल्कुल भी नहीं होता। मियाँ, अरे भाई अब बख्शो उसे। बीवी, बख्शूं कैसे? जरा तरा दो, यानी जरा सी ढील दो तो ये लोग सर पर सवार हो जाते हैं। मियाँ, कराहता है। बीवी, क्यों, ज्यादा दर्द महसूस हो रहा है? मियाँ, बीवी, लल्लू से कहूँ आकर दबा दे? मियाँ, बीवी, ये देखो यहाँ अंगीठी पर रखी है, उसको घंटी मिल जाती है, यहाँ अंगीठी पर रखी है, आप बताइए, आप से आप आ गई यहाँ, यानी कि अपने आप ही यहाँ पर आ गई, पाँव थे इसके। ये सब हरकतें इस लल्लू की हैं। कमबख्त ने कसम खा रखी है कि कभी कोई चीज ठिकाने पर ना रहने देगा, यानी सही जगह पर ना रहने देगा। अल्लाह जाने ये नामुराद मेरी चीजों को हाथ लगाता क्यों है। लल्लू, अरे लल्लू। मियाँ, अरे भाई क्यों ना हक यानी नाजायज ही गुल मचा रही हो, शोर मचा रही हो। घंटी रात मैंने खुद मेज पर से उठाकर अंगीठी पर रख दी थी, यानी वो मियाँ कहता है कि ये लल्लू का काम नहीं है, नौकर का काम नहीं है, ये घंटी मैंने उठाकर रखी थी। कराहता है। बीवी, तुमने? एहे, वो क्यों? मियाँ, नन्ना बार बार बजाए जा रहा था, मेरा दम उलझने लगा था, यानी मेरा दिल जो है वो परेशान होने लगा था, मुझे घबराहट होने लगी। दम उलझना, घबराहट होना, मुझे घबराहट हो रही थी। कराहता है। लल्लू, आकर मुझे बुलाया है बीवी जी? बीवी, कमबख्त इतनी देर से आवाजें दे रही हूँ, कहाँ मर गया था? लल्लू, गोदाम से रीठे ढूंढ रहा था। बीवी, ये रीठे ये लसूड़ों के दरख्त की तरह का एक दरख्त होता है रीठों का, गोदाम से रीठे ढूंढ रहा था। बीवी, सुबह सवेरे कहा था कमबख्त, तुझे अब तक रीठे मिल नहीं चुके? जी, मोहलत भी मिले। आगे से लल्लू कहता है कि मुझे टाइम भी तो मिले, वक्त भी तो मिले, इधर गोदाम में जाता हूँ, उधर कोई बुला लेता है। बीवी, हाँ बड़ा काम रहता है ना, बेचारे को सर खुजाने को फुर्सत नहीं मिलती, यानी थोड़ा सा भी वक्त नहीं मिलता। भाग यहाँ से, निकल जाकर रीठे ढूंढ। लल्लू जाता है तो ये घंटी यहाँ तुम्हारे सरहाने रख जाती हूँ, और ये सारा शोरोगुल वो मियाँ के सरहाने खड़ी होकर कर रही है बीवी। मियाँ, कराह कर यानी आह भरकर, कबाड़ बंद करती जाना, यानी दरवाजा बंद करती जाना। बीवी, पीछे अकेले में जी तो ना घबराएगा तुम्हारा? मियाँ तंग आकर, नहीं बाबा नहीं। बीवी, अरे हाँ, ये तो मैंने देखा ही नहीं, डॉक्टर साहब खाने के लिए क्या क्या चीजें लिख गए हैं, कहाँ गया इनका लिखा हुआ कागज? ए लो, ये नीचे पड़ा हुआ है, अभी कहीं कूड़े में चला जाता तो। माल्टेड मिल्क, बेटा मेल्टेड मिल्क जो होता है ना, ये होता है पानी का एक चीनी घोल के शीरा बना के उसमें सूखा दूध मिला देने को माल्टेड मिल्क कहते हैं। नारंगी यानी संतरे का रस, सागुदाना की खीर, क्या तैयार करा दूं इस वक्त के लिए? मियाँ, जो जी चाहे। बीवी, इसमें मेरे जी चाहने का क्या सवाल, खाना आपको है या मुझे? मियाँ, सागुदाना बना देना थोड़ा सा। बीवी, बस इससे क्या बनेगा, यखनी पी लेते थोड़ी सी, चूजे की यखनी बनवाई देती हूँ, मुकव्वी चीज है, मुकव्वी कुवत वाली, कुवत से निकला है मुकव्वी, कुवत ताकत बख्शने वाली चीज है। मियाँ, बनवा दो। बीवी 2 कदम चलती है, मगर मैंने कहा देर लग जाएगी यखनी की तैयारी में, चूजा बाजार से मंगवाना होगा, इस लल्लू को तो जानते ही हो, बाजार जाता है तो वहीं का हो रहता है। मियाँ उकता कर बेचारा कहता है बीवी, तो फिर यूं करती हूँ, सहन में बच्चा पट पट गाड़ी चलाने लगता है। मियाँ, अरे भाई अब ये क्या खटपट शुरू हो गई। बीवी, नन्ना है आपका स्टूडेंट, ये वाला भी पैराग्राफ बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है बोर्ड के पेपर्स के लिए, यहाँ तक घबराती है तक। नन्ना है आपका, ईद के रोज मेले से ये खिलौना गाड़ी ले आया था, ना इस कमबख्त का दिल इससे भरता है, ना वो कमबख्त टूटती है। अरे मैंने कहा नन्ने, नहीं मानेगा नामुराद, छोड़ इस पटपट को। अब ये सारी बातें वो मियाँ के सरहाने खड़े हुए कर रही है, उनके सर पे शोरोगुल कर रही है। जब देखो लिए लिए फिर रहा है, साहिबजादे का दिल किसी तरह पुर होने में नहीं आता, यानी भरने में ही नहीं आता। चूल्हे में झोंक दूंगी यानी डाल दूंगी इस कमबख्त को। इतना ख्याल भी नहीं आता कि अब्बा बीमार पड़े हैं, शोरोगुल से उनकी तबीयत घबराती है।